बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद अरसलान और आज जो एक्सक्लूसिव कवरेज हम करने जा रहे हैं, ये कवरेज जो है मेरे ख्याल में जितने भी हमारे दोस्त अहबाब हैं जो देखने वाले हैं उनके लिए एक मशअल राह होगी, क्योंकि हमने ये शायर का फरमान तो सुना ही था कि है ज़िंदगी का मकसद औरों के काम आना, और उसी जो है फरमान को जो है पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए फूल नगर में फलाही तंजीम अल-नूर फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम 21 शादियाँ, इज्तिमाई शादियाँ करवाई जा रही हैं। और मैं यहाँ पे सबसे बड़ी बात आपको बताता चलूँ कि ये जो शादियाँ हैं ये गरीब उन बच्चियों की करवाई जा रही हैं जिनके घर वाले इतने गुंजाइश नहीं रखते थे कि जो अपनी बच्चियों की शादी कर सकें, लेकिन अल-नूर फाउंडेशन ने इंसानियत की मिसाल कायम करते हुए 21 बच्चियों की इज्तिमाई शादियाँ करवाईं। और मेरे ख्याल में ये एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है जो कि अल-नूर फाउंडेशन वाले कर रहे हैं। ये प्रोग्राम जो है ये आप आखिर तक देखिएगा, और मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ये जो मैसेज है हमारा, क्योंकि अल-नूर फाउंडेशन वाले अगर आज 21 बच्चियों की शादियाँ, इज्तिमाई शादियाँ कर रहे हैं तो कल को आप लोगों के ताउन से ये जो है तादाद जो है ये बढ़ाई जा सकती है। तो आप इसको शेयर कीजिएगा। और मुखय्यर हज़रात से मैं स्टार्ट में ही ये अपील करूँगा कि आप जो है अल-नूर फाउंडेशन जो है आप इस जो फलाही तंजीम के साथ जो है वो ताउन को यकीनी बनाएं ताकि इस सिलसिले को मज़ीद जो है आगे बढ़ाया जा सके। तो मैं प्रोग्राम में मुख्तलिफ़ लोगों से भी बातचीत करूँगा, लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक अहम चीज़ बताता चलूँ कि यहाँ पर जो हम आपको स्क्रीन पर, साइड स्क्रीन पर दिखा रहे हैं फ्रेम में सामान, ये उन मुस्तहिक बच्चियों को दिया गया है अल-नूर फाउंडेशन की जानिब से, और ये अल-नूर फाउंडेशन की जानिब से और आपके ताउन की वजह से ये जो है सामान उन मुस्तहिक बच्चियों को दिया जा रहा है। और अल-नूर फाउंडेशन ने ओवरऑल जो शादियों के इंतज़ामात खुद किए हैं, तो ये मेरे ख्याल में बहुत ही काबिल तहसीन बात है। और मैं सलाम पेश करता हूँ अल-नूर फाउंडेशन की पूरी टीम को। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और लोगों से बातचीत करते हैं, लेकिन तब तक आपको हम ये भी बताते चलें कि यहाँ पे जो है पुलिस अफसरान, इसके अलावा ड्रामा एक्टर्स और डिफरेंट जो है शोबा सहाफ़त से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी जो है यहाँ पे मौजूद होते हैं। वो भी अपनी अपनी जो है वो ज़िम्मेदारियाँ बड़े आसान तरीके से सर अंजाम देते हैं। तो आप मेरे साथ रहिएगा प्रोग्राम के आखिर तक। नाजरीन, मैंने जैसे अभी कुछ देर पहले आपको कहा था कि अल-नूर फाउंडेशन के जो ओहदेदारान हैं, जो मेंबर्स हैं फाउंडेशन के, हम उनसे भी बातचीत करेंगे। और मेरे साथ अल-नूर फाउंडेशन तंजीम के जो है जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद उमर फ़ारूक सिद्दीकी साहब मौजूद हैं। हम इनसे जानते हैं कि ये सिलसिला कब से शुरू हुआ और अब तक ये कितने लोगों की जो कितनी मुस्तहिक बच्चियाँ हैं उनकी शादियाँ करवा चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अल्हम्दुलिल्लाह, अल-नूर फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम तो हम 6 साल से खिदमत खलक का काम कर रहे हैं, लेकिन हम वैसे ओवरऑल तकरीबन 12-13 साल से ये प्रोग्राम कर रहे हैं, जिसमें हम तकरीबन 200 बेटियों की ज़्यादा शादी कर चुके हैं। इसमें ये सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए ये काम होता है। इसमें अल-नूर फाउंडेशन के कारकुनान दिन रात मेहनत करते हैं, फ़ंड कलेक्ट करते हैं, और शहर भर के ताजर हज़रात, मुहय्यर हज़रात हमारे साथ जो बेदरेग तावन करते हैं, तो उनके तावन जो हमारे पास आते हैं, फिर हम अल्हम्दुलिल्लाह उनको दिखाते हैं कि ये प्रोग्राम हम इस तरह करते हैं। एक एक बच्ची का म्यारी सामान हमने ख़रीदा हुआ है। तकरीबन आज 21 बच्चियों की शादी का इंतज़ाम हम कर रहे हैं, और 21 बच्चियों का सामान आप अगर कैमरामैन दिखाए तो ये सारा 21 बच्चियों का सामान ओवरऑल यहाँ पे लगा हुआ है। बारातों के साथ आने वाले यहाँ पे डॉक्टर साहब आपकी माज़रत बात काट रहा हूँ, यहाँ पे मैं जो हमारे व्यूअर्स हैं मैं उनको बताता चलूँ कि जितनी भी अशिया ज़रूरिया होती हैं जो घर में बेटियों को दी जाती हैं, अल-नूर फाउंडेशन जो है फलाही तंजीम जो है ये आप लोगों के मुखय्यर हज़रात के ताउन की वजह से ही जो है ये सामान मुस्तहिक बच्चियों को देते हैं, और बड़े ही बेहतरीन तरीके से जो है बच्चियों की शादियां करवाते हैं। किसी को ये महसूस नहीं होता, किसी भी बच्ची को, कि शायद कुछ बच्चियां ऐसी होती हैं जो यतीम बच्चियां होती हैं, मेरे ख्याल में, अगर मैं गलत नहीं कह रहा डॉक्टर साहब। जी जी। तो इसका आपका प्रॉपर कोई प्रोसीजर होगा जिस प्रोसीजर के तहत आप ये सारा काम करते हैं? क्या प्रोसीजर होता है? ये हमारा प्रोसीजर है कि हम फार्म तकसीम करते हैं, हमारे पास काफ़ी फार्म आ जाते हैं, तो फिर हम उसकी तस्दीक करते हैं। हमारे कारकुनान घर घर जाके उसकी तस्दीक करते हैं कि आया कि लोग ये मुस्तहिक हैं। अगर मुस्तहिक हैं तो फिर हम उनको ऐसी मोहब्बत के साथ उनकी बेटी को इज़्ज़त के साथ ब्याहते हैं ताकि उसको कोई एहसास ना हो, गुर्बत का एहसास ना हो, उसे वो एहसास कमतरी का शिकार ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये विज़न है कि हम किसी बच्ची को उसको एहसास कमतरी का शिकार ना होने दें। उसके लिए जो उसका बाप नहीं कर सकता तो फिर उसके नूर फाउंडेशन के भाई खड़े हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा काम इसी तरह हम कर रहे हैं, पूरी तस्दीक के साथ
साथ अपनी बेटियों को बेटियां बनाकर हम काम कर रहे हैं। चले नाजरीन, ये अलनूर फाउंडेशन है और यहाँ पे मैं भी रिक्वेस्ट करूँगा कि ऐसी फलाही तंजीमें जिनका काम आपको नज़र आ रहा होता है, इससे पहले जो है अलनूर फाउंडेशन की जानिब से जो है सैलाब मुतासरीन के लिए सामान का एक ट्रक जो है वो सैलाब मुतासरीन तक पहुँचाया गया है। तो ये फलाही तंजीमें जो काम करती हैं, आप भी इनके साथ जितना ताउन हो सके उसको यकीनी बनाएं। और भी हम जो मेंबर्स हैं उनसे बातचीत करेंगे, आप मेरे साथ रहिएगा। सो नाजरीन, यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि जो अलनूर फाउंडेशन फलाही तंजीम जो है काम करते हैं, जो काम करते हैं वो दूर दराज से दूसरे जो मेहमान होते हैं, जो मशहूर सेलिब्रिटीज़ होती हैं, उनको बुलाते हैं और कहते हैं कि आप देखें कि हम वाकई में ही काम कर रहे हैं। तो अभी जो मेरे साथ मौजूद हैं असद भिंडारा साहब मौजूद है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जो मेरी एज के बच्चे हैं उनका एक बहुत ही फेमस जो है ड्रामा उनके दौर में हुआ करता था, एनिक वाला जिन, और उनके जो मेन कैरेक्टर थे चार्ली मामू। मैं कहूँगा कि चार्ली मामू साहब मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, तो हम इनसे बातचीत करते हैं। यहाँ पे आके इन्वायरमेंट देखा, सामान देखा, तो ये लोगों को क्या मशवरा देंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम बेटा, आप ठीक हैं? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत। माशाल्लाह, मैं बहुत मशकूर हूँ भाई, आपका भी और अलनूर फाउंडेशन और डॉक्टर ज़हूर साहब स्पेशली जो मुझे हमेशा इनवाइट करते हैं। तो माशाल्लाह ये देख के माहौल, इतना अरेंजमेंट मेरा ख्याल है बहुत कम लोग हैं जो ये कर सकते हैं, और अल्लाह ने अलनूर फाउंडेशन को तौफीक दी है कि वो माशाल्लाह आज 21 लोगों की शादियां करवा रहे हैं। सर 21 शादियां करवा रहे हैं, काफ़ी एक्सपेंस होते हैं आज के दौर में। आप इस चीज़ को भी देखते हैं कि आज के दौर में सर्वाइव करना आम आदमी के लिए बहुत मुश्किल हो सकता है। तो मुखय्यर हजरात जो हैं, आप उनको क्या कहेंगे? मैं बिल्कुल कहूँगा आजकल तो नमक और मिर्च लेना बहुत मुश्किल है, और जितने हमें ये तो बेसिकली हम सबका ये हक बनता है कि हम ऐसे जो इवेंट्स हैं इनमें हिस्सा लें और हम अपना अपना सारे हिस्सा डालें, ताकि ये फाउंडेशन जो नेकी का काम कर रही है उसके अमल में जो है वो अल्लाह मियाँ पूरी नेकी लिखें, और सारे मिलजुल कर हम ये काम करें। तो मेरा ख्याल है जितनी दुनिया में हमारी बेटियां घरों में बैठी हैं जिनको रिश्ते नहीं मिलते, अगर रिश्ते मिलते हैं तो माँ बाप ये अफोर्ड नहीं करते कि उनकी वो शादी करके रुखसत कर सकें। तो मेरा ख्याल है इस कार्य खैर में सबको बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए, और ये डिज़र्व करते हैं हम बीइंग अ मुस्लिम के, हमें इसमें आगे आना चाहिए। चलें, थैंक यू सो मच सर। इसके अलावा आपकी लाइफ में क्या मसरूफियात चल रही हैं? बस वो तो आप जानते हैं एक्टिविटीज़। चलें नाजरीन, अभी जो है जो हमारी स्लैब्स हैं वो भी यहाँ पे आके देख रहे हैं, और ये चीज़ आम लोगों को पैगाम दे रहे हैं कि आप लोग भी जो हैं इन लोगों के साथ जो है ताउन को यकीनी बनाएं जो अच्छा काम कर रहे हैं। तो थैंक यू सो मच सर। नाजरीन, और भी लोगों से बातचीत करेंगे, आप मेरे साथ रहिएगा। नाजरीन, अब मेरे साथ जो है अलनूर फाउंडेशन के सीनियर नायब सदर डॉक्टर बिशारत साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि किस तरह से उन्होंने ये सारे अरेंजमेंट्स किए हैं और आज फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह ये जो है फ़र्ज़ जो है उसकी अदायगी कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब हमें बताइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अल्हम्दुलिल्लाह अलनूर फाउंडेशन फूलनगर शहर फूलनगर का एक मरकज़ है जिसके तहत हम मुस्तहिक अफराद में खिदमत इंसानियत का काम करते हैं, जिसमें बिलखसूस हम इज्तिमाई शादियाँ का प्रोग्राम करते हैं, और ये हम तकरीबन अरसा 6 साल से काम कर रहे हैं। और इसमें हमारे साथ फूलनगर के जितने भी ताजर हजरात हैं और हमारे मेंबरान हैं, बिलखसूस मीडिया के हजरात, और मैं तमाम मीडिया हजरात का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, बिलखसूस यूनेक न्यूज़ वालों का, कि ये हमारे साथ बहुत कोऑपरेट करते हैं। जब भी हम कोई भी काम करते हैं तो ये बेलॉस हमारी कवरेज करते हैं, और इनके अलावा हमारे दूसरे भी जितने भी मीडिया के हजरात हैं वो हमारे साथ ताउन करते हैं। और बिलखसूस शहर फूलनगर के जो ताजर हजरात हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिनके ताउन से ये खिदमत इंसानियत का हसीन व जमील काम हो रहा है। सर बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा होगा, क्योंकि 21 शादियाँ एक साथ करवाना, क्योंकि आज के दौर में अगर देखें तो एक शादी अगर कोई करता है तो उनको जो है मेरे ख्याल में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो आप बताइएगा आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है इन चीज़ में? जी ये मुश्किलात तो होती हैं हर दौर में, जब भी इंसान नेक काम करता है तो उसमें मुश्किलात आड़े आती हैं। बरखैफ हमने हर मुश्किल का मुकाबला आसानी के साथ किया है। हमें शुरू से फंडिंग का मसला था, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं
کہ ہم اس شہر میں جہاں ایک بچی کی شادی کرنے کے لیے بہت مسائل تھے، وہاں آج 21 بچیوں کی اجتماعی شادیاں ہو رہی ہیں، تو یہ شہر کے جو تاجر حضرات ہیں ان کی بدولت ہے۔ سر پروگرام کے توسل سے آپ مخیر حضرات جو پورے پاکستان میں آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان کو بھی اگر کوئی پیغام دینا چاہیں تو وہ ضرور دیں۔ میں تمام جتنے تاجر حضرات ہیں، مخیر حضرات ہیں، تمام کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ مل جائیں، اور اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں ملتے تو آپ اپنے اپنے علاقے میں یہ خدمت انسانیت کا کام جاری رکھیں۔ چلیں، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، اور بھی لوگوں سے بات چیت کریں گے، آپ میرے ساتھ رہیے گا۔ حاضرین، میرے ساتھ تنویر قصوریہ ممبر ہیں النور فاؤنڈیشن کے، تو میرے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں۔ تنویر، آپ کیا کہنا چاہیں گے جو ویورز ہیں اور جو آپ کی ٹیم کے ممبرز ہیں، آپ ان کے لیے کوئی میسیج دینا چاہیں؟ میں سب سے پہلے تو اپنی ٹیم کے تمام کارکن کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، بتانا چاہتا ہوں کہ جس طرح یہ ہمارے بھائی، ہمارے کارکن ہمارے ساتھ بالکل فری کام کر رہے ہیں، کوئی کسی چیز کا معاوضہ نہیں لیتے، اپنا ٹائم نکال کے آتے ہیں، سب سے پہلے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کے بعد ہمارے ویورز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ بھی کہیں نہ کہیں فلاحی کاموں میں اپنا ٹائم دیا کریں، تاکہ اپنے کام کے ساتھ ساتھ ہم غریب اور غربا لوگوں کی مدد بھی کر سکیں۔ ناظرین، یہاں پہ میں ان ماؤں کو اور ان کے گھر والوں کو بھی سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اپنے بچوں کو جو ہے اس فلاحی کام میں کہا ہے کہ آپ جائیں، آپ جا کے خدمت انسانیت کریں، کیونکہ یہ آج کے دور میں اپنا ٹائم نکالنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے۔ اور یہ جو ہے، یہ جتنے بھی النور فاؤنڈیشن کے جتنے بھی کارکنان ہیں، سب کو یونیک نیوز کا بھی سلام ہے۔ اور اس کے علاوہ جو میں آپ کو آگے بھی اور بھی لوگوں سے بات چیت کروں گا، 21 شادیاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج جو ہے وہ ہو رہی ہیں، اور مستحقین جو بچیاں تھیں جن کا یہ نہیں لگ رہا تھا کہ شاید شادی ان کی جو ہے پاسبل ہو سکے، لیکن النور فاؤنڈیشن کے توسل سے جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے۔ تو میں نے پہلے بھی آپ سے ریکویسٹ کیا جو مخیر حضرات ہیں وہ تعاون کریں، تاکہ یہ 21 آج 21 ہیں تو کل 42 ہوں، تو تب جو ہے انشاءاللہ یہ جو ہے یہ کارواں چلتا رہے گا، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے تعاون کے ساتھ چلتا رہے گا۔ آپ میرے ساتھ رہیے گا۔ سو ناظرین، اب میرے ساتھ النور فاؤنڈیشن کے جو ہیں پریزیڈنٹ عبدالرؤف ظفر صاحب موجود ہیں، ہم ان سے بھی جانیں گے کہ انہوں نے یہ اتنا ماشاءاللہ سے ارینج کیا ہے، 21 بچیوں کی اجتماعی شادی کروانا بہت جو ہے میرے خیال میں بڑا ٹاسک تھا ان لوگوں کے لیے، تو انہوں نے کس طرح سے سر انجام دیا؟ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام جی۔ سر بتائیے گا کس طرح سے اتنا مینیج کر لیتے ہیں؟ آج کل تو ایک شادی کرنا ہی بڑا مشکل ہوتا ہے۔ جی بالکل، آپ کی بات ٹھیک ہے۔ الحمدللہ جی، ہمارے ساتھ جو ہمارے شہر کے مخیر حضرات ہیں وہ ہمیشہ سے تعاون کرتے آ رہے ہیں اور بڑھ چڑھ کے تعاون کر رہے ہیں، اسی لیے یہ 21 بہنوں کے لیے ضروریات زندگی کی جتنی شائیں یہ مہیا کرنے میں ہم کامیاب ہوئے ہیں، اور الحمدللہ جہیز کا جتنا سامان ہے آپ دیکھیں گے ان کی کوالٹی بھی بیٹر ہوگی، اور بہترین جو انتظام کیا گیا ہے، اور اس میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ جو بھی ایک گھر میں عام چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ تمام مہیا کی گئی ہے۔ جی ہاں جی بالکل، یہ تو ہم آپ کو سکرین پہ بار بار دکھا بھی رہے ہیں، جو سامان جو ہے النور فاؤنڈیشن کی جانب سے جو ہے بچیوں کو دیا گیا ہے وہ بھی آپ کو دکھا رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہے اوورآل ارینجمنٹس ان کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے، برات کو جو ہے یہ پک کرتے ہیں، ریسیو کرتے ہیں، ان کے اوورآل جو بھی معاملات ہوتے ہیں وہ سارے النور فاؤنڈیشن والے ہی دیکھتے ہیں۔ اس سے پہلے سر آپ نے سیلاب متاثرین کے لیے بھی ایک ٹرک جو ہے وہ سامان کا بھجوایا ہے، آئی تھنک سو بلوچستان بھجوایا ہے۔ جی، یہ ہمارا جو ٹرک گیا تھا راجن پور، جو تقریباً اس میں 5 سے 6 لاکھ روپے کا جو سامان تھا، اس کے علاوہ جو سامان جو لوگوں نے مہیا کیا تھا ڈائریکٹ، جو پیسوں کی شکل میں نہیں بلکہ سامان مہیا کیا تھا وہ الگ تھا، اور وہ ٹرک جو ہے ہم اپنی یعنی کہ لڑکوں کی سرپرستی میں، اور ایک ٹیم گئی تھی ہمارے ساتھ جو وہاں پہ ڈائریکٹ لوگوں کو جو مہیا کر کے آئی تھی۔ سر مشکلات تو آئی ہوں گی، مطلب کہ آپ نے ابھی کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ سیلاب متاثرین کے لیے سامان بھجوایا، اور اس کے بعد پھر اچانک سے اجتماعی شادیوں کا جو پروگرام ہے ہر سال آپ کا انہی ڈیٹس کو ہوتا ہے، تو مشکلات تو آئی ہوں گی اس گیپ میں؟ جی بالکل، ایسی بات، بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ایک نظام بنایا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے جن کو توفیق دی ہوئی ہے لوگوں کو، مہیر حضرات کو، انہوں نے ہماری پہلے سے بڑھ چڑھ کر مدد کی، اور الحمدللہ پہلے سے زیادہ ہمارے ساتھ تعاون کیا، جس کی وجہ سے ہمارے لیے ایک مشکل اور بڑا جو چیلنج تھا وہ بالکل آسانی کے ساتھ ہم نے اس کو کام کو سر انجام دیا، اور آج آپ کے سامنے ہے کہ آج ہمارا جو پروگرام ہے وہ اپنے عروج پہ اور کامیاب ہو رہا ہے، اور فائنل پروگرام۔ اور یہاں پہ میں آپ کو ایک اہم چیز بتاتا چلوں کہ اس سے پہلے میں نے پروگرام میں نہیں دکھائی، النور فاؤنڈیشن والے جو ہیں یہ ہر سال ایک رسالہ شائع کرتے ہیں جس میں اوورآل جو ایکسپینس ہوتے ہیں ان کا حساب دیا جاتا ہے۔ تو یہ چیز ہوتی ہے کہ ایک جو آپ کی جانب سے ایک روپیہ دیا جاتا ہے، وہ جہاں پہ ایکسپینس کیے جاتے ہیں وہ حساب دیتے ہیں خود بھی،
تو ایسی فلاحی تنظیموں کے ساتھ اور جو ان کا میسیج ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ جو ہیں اپنے علاقے میں اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں چلنا چاہتے تو آپ اپنے علاقے میں اپنے طور پہ جو ہے وہ لوگوں کی مدد کریں, غریبوں کی فلاح کے لیے کام کریں. تو یہ میرے خیال میں سب سے بڑی بات ہوتی ہے. تھینک یو سر, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین اور بھی لوگوں سے بات چیت کریں گے, آپ میرے ساتھ رہیے گا. ناظرین اب میرے ساتھ النور فاؤنڈیشن کے ایگزیکٹو ممبرز موجود ہیں, ہم ان سے بھی بات چیت کریں گے کیونکہ ضروری ہوتا ہے جو اوور آل ٹیم ہے ان کی حوصلہ افزائی بھی کرنی چاہیے. بڑی محنت کا کام ہوتا ہے جو یہ کرتے ہیں. السلام علیکم نعیم بھائی. وعلیکم السلام. میرے ساتھ نعیم بھائی ہے, میں آپ کو تعارف کروانا بھول گیا. نعیم بھائی ہیں, یہ ایگزیکٹو ممبر ہیں النور فاؤنڈیشن کے. نعیم بھائی کرتے ہیں آپ مینیج بڑا اچھے سے ماشاءاللہ, ہم نے اوور آل ارینجمنٹس بھی یہاں پہ دیکھے ہیں. تو کتنی مشکلات آپ کو فیس کرنا پڑی؟ مشکلات نہیں ہے, یہ نا ہمارے ایگزیکٹو کام ہے, ہم ان کو نا بڑے اچھے طریقے سے سب کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. تو ماشاءاللہ بڑا ایزی سے کام جو نا ہاتھوں میں ہو رہا ہے کام. آپ کی جو پوری ٹیم کے ممبرز ہیں وہ ایک ساتھ جب آپ کال دیتے ہیں تو وہ سارے جمع ہو جاتے ہیں, آپ کے لیے کمفرٹ ہوتا ہے یا بار بار فون کر کے بلانا پڑتا ہے؟ نہیں, بس ہم ایک کال کرتے ہیں تو سارے ایک میسج دیتے ہیں سب کو, تو سارے اسی طرح جیسے سب ایک ایگزیکٹو ممبر ہیں اسی طرح وہ سارے جمع ہو جاتے ہیں ہمارے پاس. ایک جگہ پہ آ جائیں گے, جمع ہو جائیں گے, اور اس کے بعد جو ہے اوور آل جو ہے آپ کے سامنے سچویشن ہے کہ 21 بچیوں کی شادیاں جو ہیں وہ الحمدللہ انہوں نے ارینج کی ہے. تو میرے خیال میں قابل تحسین ان کا یہ اقدام ہے. اور میرے ساتھ میں ان کے بشارت صاحب بھی موجود ہے. بشارت علی صاحب بھی ایگزیکٹو ممبر ہیں النور فاؤنڈیشن کے. اور بشارت صاحب آپ بتائیے گا کس طرح سے فرسٹ سے اب تک جو آپ کارروائیاں کرتے ہیں وہ کس طرح سے آپ سر انجام دیتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ یہ ایک دن کا ہمارا کام نہیں ہے, یہ پروگرام ختم ہوا ہے, اس کے ہم نے تقریباً 4 ماہ کچھ نہیں کرنا. اس کے بعد جو 8 ماہ ہمارے 8 ماہ دن رات ورکنگ ہوتی ہے. دن رات ورکنگ کا یہ نتیجہ ہے, بارہا کئی میٹنگز کرنی پڑتی ہیں, کئی تاجر برادری سے ملنا پڑتا ہے, میّر حضرات سے ملنا پڑتا ہے, تب جا کے یہ کام ہوتا ہے. اور ناظرین یہاں پہ یہ چھوٹے چھوٹے جو بچے آ رہے ہیں, یہ آج النور فاؤنڈیشن کے جو زیر اہتمام یہ پروگرامز ہو رہے ہیں, ان میں آج تو یہاں پہ ہیں لیکن کل کو یہی ممبرز ہوں گے, یہی ایگزیکٹو ممبرز ہوں گے. تو یہ چیز ہوتی ہے, یہ جذبہ ہوتا ہے. اب سے جو ہے ان بچوں کی ٹریننگ بھی اس طرح سے کروانا انہوں نے سٹارٹ کر دیا, اور یہ بچے جو ہیں جو ہمارے النور فاؤنڈیشن کے ممبرز ہیں انہی کے بچے ہیں. تو یہ بڑا اچھا احسن اقدام ہوتا ہے. الحمدللہ جیسے ہم بڑے کام کرتے ہیں ویسے یہ کام کرتا ہے. سامان جوڑنے میں, لے جانے میں, شفٹ کرنے میں, یہ پورا ایک بندے کا کام کرتا ہے یہ چھوٹا سا بچہ. تو اوور آل دیکھیں یہ جذبہ ہوتا ہے, یہ اب سے کرنا سٹارٹ کیا انہوں نے. اب بھی یہاں پہ اندر کی میں آپ کو سچویشن بتاتا ہوں, اسسٹنٹ کمشنر پتوں کی, ڈی ایس پی موٹر وے اور ریسکیو کا عملہ وہ بھی اندر موجود ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ پولیس نے جو ہے سیکیورٹی کے بھی انتظامات کیے تھے جو کہ قابل تحسین ہیں. تو اور بھی لوگوں سے بات چیت کریں گے, اے سی صاحب سے بات چیت کریں گے, ڈی ایس پی موٹر وے سے بات کریں گے. آپ میرے ساتھ رہیے گا. سو ناظرین اب میرے ساتھ جو ہے النور فاؤنڈیشن کے ایگزیکٹو ممبرز نصیر سلطان صاحب, تنویر حسین صاحب اور جنید رضا موجود ہیں. ہم جانیں گے کہ ان کی جو نمائندگی کریں گے وہ نصیر سلطان صاحب ہی کریں گے, تو جانیں گے کہ کتنے ڈیفیکلٹیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جناب. سر سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد دیتے ہیں, آپ بہت ہی اچھا نیک کام کر رہے ہیں اور آپ کی پوری ٹیم میرے خیال میں مبارکباد کی مستحق ہے. جی بالکل الحمدللہ. تو سر سیلاب زدگان کے لیے آپ نے سامان بھجوایا, اس کے بعد شادیاں, کتنی ڈیفیکلٹیز کا آپ کو سامنا کرنا پڑا, اور مہنگائی جو ہے وہ بھی عروج پہ ہے. بالکل جی, ہمیں کافی مشکلات کا ہمیں سامنا کرنا پڑا, لیکن اس کے باوجود الحمدللہ جو ہم نے نا وہ کام کو اپنا پورا اچھے طریقے سے ہم نے اس کو اچھے طریقے سے نبھایا ہے. کوشش کی اپنا وقت نکال کر, ہم نے دوسروں کی ضرورت کے لیے اپنے کاروبار سے چند وقت نکال کر ہم نے دوسروں کی جو ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہم نے یہ وقت دیا, یہ سامان اکٹھا کیا. کبھی گجرانوالے گئے, کبھی لاہور گئے, تو کبھی کہیں اور کبھی کہیں, کبھی شہر میں ہم فرنیچر بنواتے رہے, کبھی ہم سامان اکٹھا کر کے یہاں تک پہنچاتے رہے. الحمدللہ اس مشکلات کو ہم نے کوئی مشکل نہیں جانا, کیونکہ اللہ رب العزت کے ہاں جو ہمیں جزا ملے گی انشاءاللہ, یہ اس کے مقابلے میں مشکلات کچھ نہیں ہے. سر آپ نے جیسے کہا کہ سامان فنڈ کلیکٹ کرنے میں آپ کو کتنا ٹائم درکار ہوتا ہے اس سب کو مینیج کرنے کے لیے؟ اس کو مینیج کرنے کے لیے ہمارا فنڈ جو ہے تقریباً جو ہے وہ 1 سال ہی لگ بھگ لگ جاتا ہے. وہ ایسے ہوتا ہے کہ اب یہ پروگرام ختم ہونے کے بعد ہم 15-20 دن یا 25 دن میں 1 مہینہ اس کی جو سابقہ ہے
رپورٹ تیار کریں گے, خرچ لین دین تیار کریں گے, اس کے بعد آگے نیا سلسلہ شروع کریں گے. اور پھر اس کا جو ہے نا زور آور وہ جو وقت ہوتا ہے رمضان شریف سے بعد میں ہم شروع کرتے ہیں. رمضان شریف سے چند دن پہلے ہم اعلان کر کے اور آئندہ سال کے لیے جو ہے نا وہ ٹارگٹ شروع کر دیتے ہیں. چلیں, تھینک یو سو مچ سر. اور جیسے انہوں نے کہا کہ پوری رپورٹ آتی ہے اور رپورٹ میں یہ سارے اخراجات جو ہوتے ہیں وہ لکھے جاتے ہیں کہ کہاں سے اخراجات, کہاں سے پیسے اور کہاں پہ لگے. جی بالکل, تو یہ بڑی اچھی چیز ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو جنید بھائی, تھینک یو سر. اور ناظرین, اس ٹائم میرے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر پتوں کی خرم مختار بھنگو صاحب موجود ہیں. ہم ان سے جانتے ہیں کہ پروگرام پہ آ کے ان کو کیسا لگا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر, آپ یہاں پہ آئے ہیں, 21 بچیوں کی اجتماعی شادیاں تھیں النور فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام, تو کیسا لگا یہاں پہ آ کے آپ کو؟ جی, میں دل کی گہرائیوں سے مجھے خوشی محسوس ہوئی. اس طرح کا کسی کے لیے بھی کوئی آسانی پیدا کرنا, اس کے لیے اس کی مدد کرنا, یہ بہت بڑا ایک فعل ہے. اس میں ہمیں سب کو اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ اس طرح سے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں. سر, اسی پروگرام کے توسل سے آپ جو ہے مخیر حضرات ہیں ان کو بھی کوئی پیغام دینا چاہیں تو وہ بھی دیں, کیونکہ وداؤٹ جو ہے لوگوں کے تعاون کے یہ شاید پاسبل نہ ہوتا. بالکل صحیح ہے جی. جو یہ کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ اس قسم کے فلاحی کاموں پہ ہم حصہ ڈالیں. ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں جب بھی کوئی مشکل وقت آیا ہے, کوئی فلڈ آیا ہے, کوئی زلزلہ آیا ہے, تو جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہوتا بہت سارے لوگوں کے پاس ہے, توفیق جو کچھ لوگوں کو ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ اس قسم کے فلاحی کاموں میں لوگوں کے جس میں ہیلپ ہو, لوگوں کے لیے جس میں ان کے لیے کوئی فلاح ہو, ان کے لیے بہتری ہو, اس کاموں میں ہر بندے کو بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے اور اپنی توفیق سے بڑھ کر. آپ دیکھیں, اگر ہم یہاں سے گھر سے نکلتے ہیں, باہر دروازے تک جاتے, آپ کو خدا نہ خواستہ کوئی بندہ گر جاتا ہے, چوٹ لگ جاتی ہے, جا کے ڈاکٹر کو اس کو 500,000 دینا پڑتا ہے. تو یہی اگر ہمیں کسی فلاح کے لیے دیا ہو, صدقہ دیا ہو, تو شاید یہ اللہ تعالیٰ وہ اس کو وہ تکلیف نہ دے. یہ صرف دل کو سمجھانے والی بات ہے. ہر انسان کو, چاہے وہ کہتے ہیں جی نیک جو بول ہے یہ بھی صدقہ ہے. آپ اگر نہیں بھی کر سکتے, مطلب پیسے سے نہیں کر سکتے, جس حد تک کر دیں گے, آپ کسی کا رستہ دکھا دیتے ہیں, آپ کسی کو کے ساتھ اچھا بول لیتے ہیں, تو انسان کو ہر وقت یہ اس تلاش میں رہنا چاہیے کہ بینگ اے مسلم ہم نے اللہ کو جواب دینا ہے. ہمارے دنیا سے زیادہ ہمیں آخرت کی فکر ہونی چاہیے, اور آخرت کی فکر کے لیے یہی ہے سب سے بہتر عمل کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں, لوگوں کی ہیلپ کریں. جو بھی لوگ اس طرح سے کام کر رہے ہیں, یہ بہت اچھا ایک فعل تھا کہ جی 21 بچیوں اور بچیوں کی شادی کی گئی, سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تکمیل کی گئی. اور وہ لوگ جو نہیں افورڈ کرتے تھے, ان کا ایک بہت بڑا برڈن انہوں نے شیئر کیا ہے. جن لوگوں نے یہ اس طرح کے جو کام کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے اور ان کو مزید اس طرح کے کام کرنے کی توفیق دے. جی, تھینک یو سو مچ سر, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. جی ناظرین, اس ٹائم میرے ساتھ ڈی ایس پی موٹر وے پولیس ریاض صاحب موجود ہیں. ہم ان سے جانیں گے اس پروگرام پہ آ کے انہوں نے کیسے اس پروگرام کو پایا اور مخیر حضرات سے یہ کیا کہیں گے. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر, سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ اس پروگرام میں آئے اور آپ نے اس پروگرام کو رونق بخشی. سر بتائیے گا, یہ کتنا اچھا فلاحی کام تھا, آپ نے اس کو اوور آل دیکھا ہے, تو یہاں پہ جو لوگ ہیں آپ کے کیا تاثرات ہیں اس کے حوالے سے؟ جی, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ النور فاؤنڈیشن کا یہ ایک بڑا احسن قدم ہے کہ معاشرے میں جو معاشرے کا ہر طبقہ ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے. تو معاشرے جو اسلامی فلاحی معاشرے کا کانسیپٹ ہم لیتے ہیں, اس میں جس میں ہمیں تمام معاشرے کے جو افراد ہیں ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے, تو اس کا یہ ایک احسن قدم ہے, اس کے لیے ایک عملی قدم ہے کہ ایسے بچوں کی سرپرستی کی جائے کہ جو ہمارے معاشرے کا حصہ ہے اور جو اس قابل نہیں کہ وہ اس طرح سے ان معاملات کو اپنے سر انجام دے سکے. اور یہ انسانیت کی ایک خدمت ہے, اور میرا مطلب یہاں پہ آ کے یہ تاثرات ہیں کہ ہم سب کو, معاشرے کے ہر فرد کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرتے ہوئے اس طرح کے کار خیر میں حصہ لینا چاہیے. سر, مخیر حضرات کو آپ کیا میسیج دیں گے؟ آپ نے جس طرح سے کہا کہ النور فاؤنڈیشن کے ساتھ, کیونکہ یہ تعاون کے ساتھ تنظیم چلتی ہے, تو مخیر حضرات جو ہیں, جو شہری ہیں, شہریوں کے علاوہ جو باہر جو ہمارے پورے پاکستان میں پروگرام دیکھ رہے ہیں, آپ ان کو کیا میسیج دیں گے؟ جی, میرا پیغام تو یہی ہے نا کہ جب تک ہم مخیر حضرات ان معاملات میں ایسے کار خیر کے حصوں میں سامنے نہیں آئیں گے, تو اس طرح کے جو نیک سوچ ہے اس کو عملی جامہ نہیں پہنایا جا سکتا. تو ان کا رول بڑا اہم ہے, اور تمام افراد کو چاہیے کہ اپنی معاشرتی ذمہ داریوں کو اس کا احساس کرتے ہوئے ایسے
कार खैर के हिस्सों में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें। और यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि जो हमारी पुलिस है उसको भी सलाम है, जो दिन रात जो है हमारी हिफाजत को यकीनी बनाते हैं। सर यहाँ पे मैं एक और बात करूँगा, स्मोग और धुंध इसका भी राज है, तो लोगों को भी आप कोई सर्विस पब्लिक सर्विस मैसेज देना चाहें? जी बिल्कुल, इस हवाले से आप देखते हैं कि स्मोक और जो फॉग का सीज़न है ये आलमोस्ट हमारे एनवायरनमेंट का एक परमानेंट हिस्सा बन चुका है। बहुत सारे हादसा होते हैं, विजिबिलिटी हमारी कम हो जाती है। तो सबसे अहम चीज़ इसमें ये होती है कि आप पहले जितनी भी सेफ्टी मेजर्स हैं उनको अडॉप्ट करें। अपनी गाड़ियों में फॉग लाइट्स लगाएं, डिफोगर्स गाड़ी के वो आपकी, और जो आपके वाइपर्स हैं वो वर्किंग कंडीशन में होने चाहिए। अपने सबसे ज़रूरी चीज़ जो है अपना ट्रैवल टाइम आप अपना उसको शेड्यूल करें, कोशिश करें दिन की रोशनी में सफ़र करें, और अगर फॉग है तो अपनी रफ्तार को इंतहाई कम रखें, दूसरी गाड़ियों से फासला ज़्यादा रखें और इंतहाई मोहतात होकर ड्राइविंग करें। और जिस तरह भी आपको इंस्ट्रक्शंस मोटरवे पुलिस या दूसरी ट्रैफिक अथॉरिटीज़ की तरफ से दी जाती हैं उनको फॉलो करें। थैंक यू सो मच सर, आप यहाँ पे आए और आपने इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी। जी शुक्रिया। सो नाज़रीन, इस टाइम मेरे साथ बाबा सहाफ़त हाजी मोहम्मद रमज़ान साहब मौजूद हैं। रिसेंटली जो है रीजनल यूनियन जर्नलिस्ट ऑफ पाकिस्तान के लाहौर डिवीज़न के चेयरमैन भी मुंतखब हुए हैं, उसकी भी मुबारकबाद देंगे। हाय साहब, अस्सलाम वालेकुम और मुबारकबाद सर। जी वालेकुम सलाम, आपको भी मुबारक। सर आप हमारे लिए जो है रोल मॉडल हैं, तो सबसे पहले तो मैं आज के प्रोग्राम के हवाले से आपसे बात करूंगा कि ये प्रोग्राम जो है ये कितना अच्छा प्रोग्राम था। आप यहाँ पे आए हैं, आपने ओवरऑल इस प्रोग्राम को देखा है शुरू से लास्ट तक। ये नूर फाउंडेशन मुसलसल कई साल से इज्तिमाई शादियाँ का प्रोग्राम मुनक़्क़द करती है। मैं समझता हूँ कि इस दौर के अंदर जब महंगाई है और लोग जहेज की वजह से शादियाँ नहीं कर सकते, तो इस मौके पर अल-नूर फाउंडेशन माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। और अल्लाह के नबी की हदीस है कि जो दो रहम के रिश्तों को आपस में मिलाता है वो क़यामत के दिन मेरे अर्श के करीब तर होगा। तो ये वो काम कर रहे हैं जो अल्लाह के नबी ने हमें हुक्म फरमाया है। अल्लाह ताला इन नौजवानों को तौफीक दे कि ये मज़ीद नेकी के काम कर सकें। हाई साहब, इसके अलावा मुखय्यर हज़रात को आप क्या कहेंगे, क्योंकि मुखय्यर हज़रात के ताउन के बगैर तो ये मुमकिन नहीं था ना। मुखय्यर हज़रात को चाहिए कि वो जो नेकी का काम करने वाले जो भी लोग हैं, चाहे वो अल-नूर फाउंडेशन है, चाहे मक्की फाउंडेशन है, चाहे वो और तंजीम है, उन सब के साथ तामन करें। बहुत शुक्रिया साहब। सो नाज़रीन, इस टाइम मेरे साथ पीर सैयद महमूद अहमद शाह रिजवी साहब मौजूद हैं। आस्ताना आलिया बगियाना शरीफ और पीपल वाला शरीफ से ये बिलोंग करते हैं। तो मैं जानूँगा कि आज के इस प्रोग्राम में आके इनको कैसा महसूस हो रहा है, और क्योंकि ये एक फलाही काम था, नेक काम था, तो यहाँ पे जो आवाम को ये क्या मैसेज देंगे ये भी हम इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर बताइएगा, सबसे पहले इस प्रोग्राम का जो है आप बताइएगा कि ओवरऑल कॉन्सेप्ट क्या था, ये आप खुद ही अपने जो है ज़ुबान मुबारक से हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको बताइएगा। बहुत शुक्रिया जी आपका। सबसे पहले तो मैं अल-नूर फाउंडेशन के तमाम मेंबरान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने ये दिन रात ये काम करके ये बता दिया, अवाम उन्नास में ये जज्बा पैदा कर दिया कि इस मुल्क के अंदर जो काम हमारे हुक्मरानों को करने चाहिए वो इन बच्चों ने दिन रात मेहनत करके बताया कि ये काम हम भी कर सकते हैं। क्योंकि जब कदम के साथ कदम मिलाया जाए तो वो इंसान को बहुत ऊंचाई तक ले जाता है, बड़ी बुलंदी तक ले जाता है। उन्होंने ये काम करके दिखाया है कि जो मकामी हुक्मरानों को चाहिए थे और यहाँ के अमीर लोगों को चाहिए थे, और बच्चों ने अपने कामों को छोड़कर और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी हासिल करने के लिए ये काम किया है। अल्लाह पाक इनका हामी और नासर और अल्लाह पाक इनके वसीला तफ़ैल सब पर अपना ख़ास करम और फज़ल अता फरमाए। सर मुखय्यर हज़रात को आप कोई मैसेज देना चाहें इस प्रोग्राम के तवस्सुल से? जी, मुखय्यर हज़रात को चाहिए कि वो इनके काम को सराहते हुए और देखें और इनकी तहकीक भी करें, उनके साथ साथ इनके साथ पूरा तावन भी करें। जहाँ तक हो जितना भी इनका तावन किया जाए उतना ही काम है। अल्लाह पाक अपनी पाक बारगाह में कबूल मंजूर करें। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, अब जो मेरे साथ शख्सियत मौजूद है किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, प्रोफेसर सुल्तान मुनीर साहब। आपने
इनको 24 न्यूज़ पे नूरे सहर प्रोग्राम में एज गेस्ट तो देखा ही होगा, रेगुलरली वहाँ पे ये प्रोग्राम्स में जाते हैं, तो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। तो हम इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर आज बहुत ही जो है ये एक बेहतरीन प्रोग्राम का एहतमाम किया गया, 21 बच्चियों की इज्तिमाई शादी करवाई गई, जो कि आज के दौर में बहुत डिफ़िकल्ट काम है। तो आप बताइएगा आपका इस हवाले से क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई यहाँ पर आकर। 21 तारीख है आज और 21 शादियों जी बिल्कुल किया है नूर ने, और कलेक्टिवली जब इसको देखा जाए ना तो ये तकरीबन 125 से 150 के करीब ये बच्चों और बच्चियों की शादियों का फरीज़ा सार अंजाम दे चुके हैं। तो ये एक बहुत बड़ी काविश है। और जब मैं यहाँ पर आया हूँ, इनकी मेहनत देखिए, आपने बात की ना डिफ़िकल्टी की, बड़ी डिफ़िकल्टीज़ होती हैं, बट वो मुझे जब मैं आप लोगों की और आप जैसे नौजवानों की मेहनत देखता हूँ और मोहब्बत देखता हूँ ना, तो वो अल्ताफ़ हुसैन हादी का शेर मुझे याद आता है कि फ़रिश्तों से बेहतर है इंसान बनना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज़्यादा। बेशक। तो जब बंदा मेहनत करता है ना, तो वो एक तरह से जैसे देखें नफ्स होता है बंदे के अंदर, वो उसको ज़ेर कर ले तो फरिश्तों से भर जाता है, और नफ्स के ज़ेर आ जाए तो वो हैवानों से भर जाता है। तो ये नौजवान जो है ना बड़े मुस्तहिक है मुबारकबाद के भी, और इनके लिए एज़ाज़ की बात है कि ये मुस्तहिक लोगों के लिए, बच्चों के लिए देखें कि वो अल्लामा इकबाल ने फरमाया था, अपनी मिल्लत पर क़यास अक़वाम मग़रिब से ना कर, ख़ास है तरकीब में कौम रसूल हाशमी। बेशक। तो ये कौम रसूल हाशमी के ये जो नौजवान है ना, अपनी तरकीब से, अपने एज़ाज़ से, अपनी मेहनत और मोहब्बत से जो ये काम सर अंजाम दे रहे हैं इज्तिमाई शादियों का, ये भी उसका एक शाखसाना है। आपकी तंजीम का नाम है अल नूर फाउंडेशन। कुरान पाक में जो अल नूर कहा गया ना, वो ख़ास नूर को कहा गया है। जब अल का लफ्ज़ आ जाता है, अल नूर ख़ास नूर है, और उस ख़ास नूर से हिस्सा लेकर, उसकी किरणों से रोशनी लेकर आपने आज जो 21 घरों के अंदर रोशनी फैलाई है, ये इसका अजर, इसका रिवार्ड जो है वो आपको आफ्टर दिस वर्ल्ड मिलेगा, यानी क़यामत के दिन, हशर के दिन उस आपको पता होगा कि आपने कितना बड़ा काम किया है। और यहाँ पर तो डेफिनेटली आपने किया है अवामुन नास के लिए भी, और जो मुस्तहिक घर हैं, ख़ानदान है जिनका कोई ज़रिया और वसीला नहीं है, तो ये बहुत बड़ा काम है। और ये सारा काम अल्लाह की अता के बगैर नहीं हो सकता। आप लोगों पर अल्लाह की अता है, तो उसने आपको मुंतखब किया है, अपॉइंट किया है इस नेक काम के लिए। सर मैं यहाँ पे आपसे ये भी जानूँगा कि मैंने बात की है ओवरऑल जो मेंबर्स थे अल नूर फाउंडेशन के, उनके साथ बात किया, तो उन्होंने कहा 1 साल लगता है फंड्स कलेक्ट करने में, 1 साल की मेहनत के बाद यहाँ तक का। और अभी रिसेंटली उन्होंने बताया कि ये सैलाब मुतासरीन के लिए भी सामान लेके गए हैं। तो बताइएगा कि आप जो है मुखय्यर हजरात को इस प्रोग्राम के तवस्सुल से क्या पैगाम देना चाहते हैं, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है इनके साथ कोऑपरेट करें? जी बिल्कुल, मुखय्यर हजरात के लिए हम क्या कहें या मैं क्या कहूँ, इसके बारे में तो अल्लाह ताला का कुरान में इरशाद है ना, वताअवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, कि नेकी और परहेज़गारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो। जब अल्लाह का हुक्म आ गया है तो हम बीइंग अ मुस्लिम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती, जिनके सदक़े हमें ये सब कुछ मिला है, तो उनके सदक़े से जो मुखय्यर हजरात हैं उनको वताअवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा की आयत के तहत जो ना बढ़ चढ़ कर खुद ही हिस्सा लेना चाहिए। और ये अल्लाह की अता है, जैसा मैंने पहले किया है। इसके अंदर आपके साथ ताअवुन वही करेगा, मुआवन आपको वही बनेगा जिसको अल्लाह की तौफीक हो। तो यही पैगाम है अल नूर फाउंडेशन की तरफ से भी, और अल नूर फाउंडेशन के जितने भी अहबाब, जितने भी मुहिब्बीन, जितने मुआवनीन काम कर रहे हैं आपके साथ, अल्लाह ताला उनको बहुत ज़्यादा अजर अता फरमाए। थैंक यू सो मच सर। और नाज़रीन, यहीं पे मैं अपना प्रोग्राम जो है उसको भी इख्तिताम पसंद करूँगा, क्योंकि हमने बहुत सारे लोगों के व्यूज़ जाने। उन्होंने यही कहा कि देखें, आप आएँ, काम देखें। अल नूर फाउंडेशन के जो मेंबरान थे उनका ये भी कहना था कि अगर आप पाकिस्तान में कहीं पे भी बैठे हैं तो आप अपने इलाके में जो है फलाही कामों को शुरू करें, ताकि किसी न किसी का भला हो। और वैसे भी दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, और ये भी शेर हमने सुना हुआ है। तो दर्द दिल रखें अपने दिल में, और जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो ताउन करें। और आज अल नूर फाउंडेशन की जितने भी मेंबरान थे, मैं सबको मुबारकबाद भी पेश करूंगा, क्योंकि उन्होंने जो है 21 घरों में जो है वो रोशनी जो है वो मेरे ख्याल में कर दी है, क्योंकि बड़ा मुश्किल काम था और ये उन्होंने सर अंजाम दिया। एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नई स्टोरी के साथ आपके सामने फिर से हाज़िर होंगे, लेकिन तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।